अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे और जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अमीन सुम अमीन। आपके काफ़ी ज़्यादा मैसेज भी इंस्टा पे आ रहे थे और कमेंट में भी आप लोगों ने पूछा था कि आप बताएं कि जो वसीम पेंडू की माँ है वो डेली रूटीन वाली की क्या लगती है, और जब अगर उसकी बहन है तो एक बहन को डेली रूटीन वाली ने अपने बेटे की शादी पे इनवाइट क्यों नहीं किया। तो फिर बहुत ही ज़्यादा लोगों ने एक ही किस्म का सवाल पूछा, तो मैंने सोचा था कि कमेंट्स में तो मैं सबका रिप्लाई करती भी हूँ, लेकिन मैं आप लोगों को उस तरह मैं इंफॉर्मेशन नहीं दे सकती, समझा नहीं सकती हूँ जिस तरह मैं वीडियो बना के आप लोगों को समझा सकती हूँ। तो इसी वजह से मैंने वीडियो बनाने का सोचा। तो आप लोगों ने करना है कि वीडियो को इन तक ही वॉच करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। जैसा कि मैंने आप लोगों को एक सॉरी पहली वाली वीडियो में बताया था, जो मैंने इन्हीं दिनों में अपलोड की थी, उस वीडियो में मैंने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी थी, क्योंकि तब से लोग सवाल पूछ रहे थे कि वसीम पेंडू क्यों नहीं इनकी शादी में आता या डेली रूटीन वाली अपनी बहन से क्यों नहीं मिलती हैं। तो उस टाइम भी मैंने आप लोगों को सारी बात बताई थी। अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियो देखी है, नहीं देखी तो दोबारा से भी देख सकते हैं, और मैं आप लोगों को इस वीडियो में भी इंफॉर्मेशन दे सकती हूँ। जैसा कि मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि सिकंदर भाई ने ये कहा था, ऐलान किया था कि मेरे माँ बाप के गुजर जाने के बाद अब सारी बहन भाइयों की जिम्मेदारी मेरे सर पे आ गई है, और ये छोटे हैं, जो बड़ा भाई है इनका वो है टूर एंड टेस्ट वाली का बाप, उनके वालिद हैं, उनका नाम है शकील, वो इनके बड़े भाई हैं, और वो इनके देखें कि जब माँ बाप फोत हुए तब वो इनके घर आए हैं, और इसके बाद वो इनके घर नहीं आए। क्योंकि जो डेली रूटीन वाली का भाई है शहबाज, उसी के साथ असगर अंकल की एक बेटी की बात तय थी, मंगनी थी उसकी हुई। इसके बाद उन लोगों ने रिश्ता ख़त्म कर दिया। अब तो जब रिश्ता ख़त्म हो गया, वो भी बहन है उसकी, जिस तरह डेली रूटीन वाली बहन है उनकी शकील अंकल की, इसी तरह से ये भी बहन है उनकी। तो एक बहन का जब घर से रिश्ता ख़त्म हो गया है, तो दूसरी बहन ने अपने बेटे के लिए उनकी बेटी का रिश्ता लिया है, तो शादी भी उसी घर में है, बारात भी उसी घर में जानी है, तो फिर वो किस तरह शिरकत करते। हाँ, जब माँ फोत हुई, बाप फोत हुआ, तो वो आए, और इस तरह से जो है सिकंदर भाई, उन्होंने जो वसीयत उठाई हुई है अपने बाप की, उस पर कोई ख़ास तौर पर वो अमल नहीं कर रहे, क्योंकि वसीयत में ये लिखा हुआ है, हम लोगों ने तो देखी नहीं, लेकिन जिस तरह से सिकंदर भाई साहब को कह रहे थे कि अब्बू की वसीयत है, और अब्बू के फोत होने के बाद मुझे वो वसीयत मिली है, और इस वसीयत को पढ़कर मैं आठ आठ आंसू रोया हूँ, और मैंने दिल में ये ऐद कर लिया है कि मैं कभी अपने बहन भाइयों को जुदा नहीं होने दूंगा, मैं सब बहन भाइयों को लेकर चलूंगा। लेकिन अफसोस कि इस बेचारे की बातों में कोई बंदा भी नहीं आ रहा है, किसी ने भी यकीन नहीं किया है, सभी कह रहे हैं कि छोड़ो, ये वैसे ही बोल रहा है। इस वजह से ये बेचारा डिप्रेशन में भी चला गया, इतनी टेंशन में भी चला गया, कैमरे का सामना नहीं कर सकता है, बस बहुत ही बेचारा मुश्किल हालात में है। तो इसका तो बस चलता तो ये वसीम की माँ को भी और वसीम को भी इस शादी में लेके आता, क्योंकि जिस बंदी को ये टारगेट कर रहा है वो सोनिया है। सोनिया ने जब ये कहा था कि मेरी चाचू लोग आएंगे मेरे घर, मतलब कि ये अबरार भाई लोग, तो अगर सिकंदर नहीं बैठना चाहता तो ना बैठे, क्योंकि सिकंदर भाई ने ये कहा था कि अगर वो लोग आए तो मैं उठ के चला जाऊंगा, क्योंकि इन लोगों की आपस में बहुत ही ज़्यादा लड़ाई हो चुकी थी। और सबसे पहले लड़ाई क्यों हुई, वसीम लोग डेली रूटीन वाले के घर क्यों नहीं आते, इनकी आपस में बोलचाल क्यों बंद है, इसके बारे में आप लोगों को ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवाती, मैं बताती हूँ कि असल बात क्या है। असल बात ये है कि जब नया यूट्यूब नया नया मुतारिफ हुआ था इस गांव में, लोग कहते हैं कि आप जल्ला अरई ना बोला करो, क्योंकि इनकी जो यूसी है ना, वो जल्ला अरई वालों की भी नहीं है, मतलब इनका एक गांव है और इसका पता नहीं क्या नाम है, मुझे नाम भी नहीं पता। तो चले जी, लोगों के हम इस तरह से तो नहीं कर सकते ना, हम उनका दिल नहीं तोड़ सकते कि हम बार बार बोलें जल्ला जल्ला। तो इस तरह से इन लोगों के गांव में जब यूट्यूब आई, तो यूट्यूब को लेकर हर एक बंदा कह रहा था कि बस वीडियो बनानी है, अपनी औरतों को दिखाना है, तो वीडियो बना के मुफ्ते में हम लोग तो आराम ही घर में करेंगे, हर महीना हमें अच्छी खासी इनकम मिल जाएगी। उस टाइम नई महंगाई होती थी इतनी ज़्यादा, और डॉलर का रेट भी कम था, लेकिन महंगाई भी थी कंट्रोल में।
جب ان لوگوں نے دیکھا کہ ویوز کی برمار ہو رہی ہے اور پیسوں کی بھی ہو رہی ہے، تب ان لوگوں کے دماغ ساتویں آسمان پر پہنچ گئے۔ تب ڈیلی روٹین والی کا اور صابرہ کا چینل دوڑ نہیں رہے تھے بلکہ بھاگ رہے تھے۔ جو اس کی باغ دوڑ تھی چینل کی، ڈیلی روٹین والی کی، وہ تھی ابرار بھائی کے ہاتھ میں، اور جو صابرہ کی تھی وہ اس کے بھائی کے ہاتھ میں تھی۔ اور ڈیلی روٹین والی کا جو چینل تھا وہ ڈیلی روٹین کی بارش میں گرنے سے بہت ہی زیادہ وہ ہو گیا تھا، رن کر رہا تھا۔ تو اس کے بعد جی ان کے سارے گاؤں والوں نے چینل بنا لیے، اور اسی چینل کو لے کر انہوں نے جب یہ سوچا کہ وسیم لوگوں نے کہ ہماری سگی خالہ جو ہوتی ہے نا وہ ماں کا پر ہوتی ہے، تو ایک قسم کی ہماری ماں ہم کو اتنی زیادہ اہمیت نہیں دے رہی ہے اور وہ ابرار کو دے رہی ہے، ہمارے ساتھ ویڈیوز نہیں بناتی ہے بلکہ ان لوگوں کو زیادہ ہی یہ کرتی ہے کہ اہمیت دیتی ہے۔ اس بات کو لے کر ان لوگوں میں آپس میں جھگڑا ہوا، اور کچھ جو وسیم پینڈو کی بہن ہے نقاب پوش حسینہ سمیرہ کی کوئی غیر مناسب قسم کی پکس ابرار لوگوں کی طرف سے سوشل میڈیا پر اپلوڈ ہوگی۔ سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرنے سے ان لوگوں میں آپس میں ہنگامہ مچ گیا، کیونکہ کوئی بھی انسان برداشت نہیں کر سکتا ہے کہ اس کی عورت کی اس طرح کی پکس سوشل میڈیا پہ آئے۔ اس بات کو لے کر ان لوگوں میں بہت ہی زیادہ لڑائی ہوئی، اور اب جس طرح سے یہ اب ساتھ دے رہی ہے نا ڈیلی روٹین والی، اسی طرح سے اس نے اپنے سگے خون کا ساتھ نہیں دیا بلکہ ابرار لوگوں کا ساتھ دیا، اور انہی کے ساتھ ابھی بھی دے رہی ہے۔ اس نے اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ دیا، سب رشتہ داروں کو چھوڑ دیا۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاتے چلیں کہ ان لوگوں نے صرف یوٹیوب سے پیسہ نہیں کمایا ہے، بلکہ انہوں نے لوگوں کو دکھا کر بھی، ان معذور بچوں کو دکھا کر بھی اچھے خاصی ارننگ کی ہے۔ اور وہ کون تھے؟ وہ تھی آصف فیملی۔ آصف بیچارہ جو ہے نا، اور اس کے بہن بھائیوں کو اس جاوید نے اور ابرار لوگوں نے بہت ہی زیادہ دکھایا، کیونکہ جو آصف کی ماں ہے وہ ابرار کی سگی خالہ ہے۔ تو سگی خالہ آج اپنے نہ ہی ان کے لوگوں کی شادی میں شرکت کی، نہ ہی سگے ماموں نے ابرار لوگوں کی شادی میں شرکت کی، تو پھر ڈیلی روٹین والی کس طرح اپنی بہن کو اپنے بیٹے کی شادی میں انوائٹ کر سکتی تھی؟ کیونکہ اس لیے پہلے انہوں نے سونیا کی شادی جب وسیم پینڈو سے ہوئی تھی، تب بھی نہ ڈیلی روٹین والی ان کے گھر آئی تھی، نہ ہی ابرار لوگ ان کے گھر آئے تھے، کیونکہ وسیم لوگوں کی جب دشمنی تھی تو شکور انکل بھی ان لوگوں کو اپنے گھر میں انوائٹ نہیں کر سکتے تھے۔ اسی طرح سے سگی خالہ نے بھی اپنے بانجے کی شادی میں شرکت نہیں کی۔ ان کی وسیم پینڈو کی ماں بھی مجبور تھی، وہ بھی اپنی بہن کو نہیں بلا سکتی تھی۔ اگر بلاتی شادی میں تو بہن ہرگز شرکت نہ کر سکتی تھی، کیونکہ بہن کے پیچھے جو گاڈ فادر تھے اس کی وہ ہرگز اجازت نہیں دے سکتے تھے کہ وہ جو ہے نا ہمیں چھوڑ کر وہ ہمارے دشمن کے گھر چلی جائے۔ اب دیکھیں کہ ڈیلی روٹین والی نے کتنی قربانیاں دیں ان لوگوں کی خاطر۔ اس نے اپنے سگے رشتوں کو چھوڑا، اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑا، ایک قسم کا اپنے ماں باپ کو چھوڑا، سب کچھ اس نے ان لوگوں کے لیے کیا، لیکن ان لوگوں نے اس کی اوقات ایک منٹ میں مٹی میں ملا دی۔ کیونکہ جب یہ چینل تھا تب اس کا ایڈسن، تب اس کا جو بینک اکاؤنٹس جس میں اس کی ارننگ آتی تھی، اے ٹی ایم کارڈ، چیک بک، وہ سارا کا سارا ابرار بھائی کے پاس تھا۔ لوگوں کے کہنے کے مطابق، جو اس کے گاؤں کے لوگ ہیں ان کے کہنے کے مطابق، یہ جو گھر بنا ہے یہ سارا کا سارا ڈیلی روٹین والی کے پیسوں سے بنا ہے، جو ابرار بھائی لوگوں کا گھر۔ اس کے بعد یہ خود کہتی تھی کہ یہ میرا گھر ہے، لوگوں کو فیل بھی نہیں کرواتی تھی کہ یہ بابر اور ابرار اس کے دیور کے بیٹے یا اس کے اپنے بیٹے ہیں۔ لیکن بیٹوں نے کیا کیا؟ اپنی شادی میں کھڈے لگا دیا اپنی اس چاچی کو۔ تو اس طرح سے اس نے اپنی بہنوں کو بھی چھوڑا، دو بہنوں کے گھر میں وہ جاتی ہے، تیسرے بھائی کے گھر میں نہیں جاتی ہے، اور نہ ہی وسیم پینڈو کی ماں کی وہ اس گھر میں جاتی ہے۔ جب ماں باپ کی ڈیتھ ہوئی ہے تب وہ بہنیں وہاں پر بیٹھی ہوتی تھیں، سکندر بھائی کے گھر وہ بیٹھی ہوتی تھیں، ادھر ہی وہ ملتی تھیں۔ جب کوئی فوتگی ہو جائے تو ایک دوسرے کے گل لگ کر وہ اپنا دکھ شیئر کر سکتی ہیں، لیکن ادروائز اس کے علاوہ وہ ایک دوسرے کے گھر نہیں آتی ہیں، اپنے بچوں کی خوشیوں میں بھی ایک دوسرے کو شامل نہیں کرتی ہیں۔ تو یہ وجہ تھی کہ وسیم پینڈو بھی اس شادی میں شرکت نہ کر سکا۔ انہوں نے بھی یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنا ایک ولاگ بنایا تھا کسی اور کی شادی کا۔